नाम लिया तहरीके इंसाफ का, इसका मतलब है उस तरफ से आपकी ट्रोलिंग वो हो रही है। एक्चुअली पेश गोइयाँ ये पूरी हुई ना, ये जो भी जनरल आसिम मुनीर साहब वाली पूरी हो गई, फील्ड मार्शल, हाँ जी, फिर जो जंग वाली पूरी हो गई, जी। जंग का मैंने कहा था, तो वो सारी उस पे नहीं हुआ, ये जो जी, फील्ड जी। मार्शल वो बन गए। जी। अब मैं आज से नहीं कह रही, ये बात मैं 2022 से कह रही हूँ इनके बारे में, जब इन्हें कोई भी नहीं जानता था। मैं तो आज तक भी नहीं जानती, मैं सिर्फ उनके जायचे को पढ़ती हूँ। बिल्कुल। तो खैर, अच्छा, अब आप आपकी अपने इल्मी जो दुनिया उस पर बात करते हैं, आपने बिल्कुल जी। जायचे का जिक्र किया। सबसे मिस, पहले आपने जो इंट्रोडक्शन दिया ना वो बड़ा अच्छा दिया कामरान, क्योंकि मैं अपने बारे में 2009 से मैं प्रैक्टिकल टीवी की दुनिया में आई, और जब मैं टीवी की दुनिया में आई ना तो लोग इम्प्रेस करने के लिए झूठ बोलते हैं, सब बोलते हैं। मैं तब भी कहती थी कि गैब का इल्म सिर्फ रब की ज़ात के पास है, ये 70 to 75% सिर्फ अंदाजे हैं, और मेरे इतना सा इल्म मेरे पास है कि मैं आपको आपकी किस्मत से डील करना सिखा सकती हूँ कि ये ऑड्स हैं, इनसे पीछे हट जाओ, और जो अल्लाह ने ब्लेसिंग्स दी हैं उन पे काम करो, और जो मिल जाए उस पे शुक्र अदा यानी करो। जैसे एंटीबॉडीज जनरेट होते हैं हाँ जिस्म जी, के अंदर के, कोई जी जी, वायरस जब अटैक करता है तो फिर वो एंटीबॉडीज जो जनरेट हुई होती हैं वो आपको ताकत देती हैं, हाँ जी। आप उनसे डील कर लें। तो आप बेसिकली इस तरह तो से वो गाइड करते मैं हैं। यही कहती थी कि देखें, हज़रत अली फरमा गए हैं, हम कौन होते हैं, उन्होंने कहा कि वक्त से पहले नहीं मिलता, नसीब से ज़्यादा नहीं मिलता। तो वो कहानी आ जाके मुकद्दर पे एंड होती है। आप हदीसें मुस्तनद उठा के देखेंगे तो मोमिन की 5 निशानियों में से निशानी है कि जो अपनी किस्मत पे साबिर शाकिर रहे। तो एंड में बात मुकद्दर भी कुछ चीज़ें अटल हैं कामरान, कुछ चीज़ों को बदला जा सकता होता है दुआ से। सदकात रद्दे बला है, दुआ मोमिन का हथियार है। अब आपने यहाँ से इस्लामाबाद जाने का सोच लिया, आपके पास सिर्फ इतना इख्तियार है तदबीर का कि मौसम ख़राब है तो मैं कौन सा मीडियम यूज़ करूँ। ठीक है, लेकिन अगर तकदीर में लिखा है कि मंजिल पे नहीं पहुंचना, तो फिर कोई भी फिर हम जितने मर्जी असबाब उसका इस्तेमाल असबाब कर जी लें, हाँ। तो अगर ऊपर से हुक्मनामा आ गया तो फिर उससे भागा नहीं जा सकता। किस्मत से है मुफर्रिक इसको, ठीक है ना। बिल्कुल मतलब ठीक। मैं खुद ज़िंदगी में मुझे लोग कहते हैं आप यहाँ तक कैसे पहुँची, तो मैं कहती हूँ कामरान, मुझे मेरे फेलियर्स ने यहाँ तक ये पहुँचाया बड़ी अच्छी बात है। देखें ये सबसे कि हाँ, ये है अपने आप हाँ चीज़ों को ऑन कर लेना। हर बंदा जो है ना वो देखता है कि आप कामयाब हैं हाँ तो जी, उसके पीछे एक कहानी है, एक स्टोरी है, जी जी, उसका किसी को पता नहीं होता, ना जान रहा होता हाँ। है। तो मैं हमेशा ये कहती हूँ कि मुझे मेरे फेलियर्स यहाँ तक लेके आए हैं, कि मेरे फेलियर्स ने मुझे जो है ना वो इस रास्ते की तरफ डाला, और जो है फेलियर्स को एक्सेप्ट करना चाहिए। ठोकर लगती है इंसान को चलते हुए, आपने वहीं पड़े नहीं रहना, आपने उठना है और अपना अगला सफ़र और मोहतात शुरू करना है। सामिया खान साहिबा, आपने जायचे का जिक्र जी किया जी, कि जायचे बनाए जाते हैं। जायचा एक्चुअली है क्या? इसके लिए कौन सी इंफॉर्मेशन बेसिक जो आपको चाहिए होती है, उसके बाद आप एनालाइज करती हैं और बताती हैं कि ये चीज़ें आपके लिए बेनिफिशियल हैं और ये वर्स्ट हैं? देखिए कामरान, जैसे जायचा जो है ना वो है ये भी एक हिसाब किताब है, और उसमें भी यकीन कीजिए कि अल्लाह ताला ने, मैंने तो जो मेरी प्राइवेट कंसल्टेशंस भी होती हैं, मैं मुश्किल से मिलती हूँ लोग, मैं क्योंकि मैं दुकान लगा के नहीं बैठी हुई, मैं क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकती। मुझे पैसों का लालच नहीं है कि मैंने कितने कमाने हैं। मैं 4 लोगों को दिन में मिलती हूँ, सिर्फ हफ्ते में 2 दिन मिलती हूँ। अच्छा, मेरी 1 आवर कंसल्टेशन होती है क्लाइंट के साथ। मुझे चाहिए होती है आपकी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ, वरना मैं आपको चेहरा देख के कामरान नहीं पढ़ सकती, क्योंकि ये वलियों का इल्म है, अल्लाह के नेक लोगों का इल्म है। तो जो रब ने मुझे दिया है कि मैं उस डेट पे जाऊंगी, एफीमेरेसिस मिलते हैं। अब तो पहले तो जब मैंने शुरू किया था तब तो किताबें होती थी और उनको खोल के फुट्टा रख के उसमें से जो है ना वो निकाला जाता था स्टार्स को, ग्रीक उसमें जाके। अब आसान हो गया है, डिजिटल दौर हो गया, तो अब हमें उस पर डालते हैं लैपटॉप पे, तो पूरी स्टार्स की पोजीशन आ जाती। जब आप पैदा हुए, चांद कहाँ था, सूरज कहाँ था, राइजिंग प्लैनेट क्या था, वेनस किस पोजीशन में थी, जुपिटर कैसे था। बस मेरा ये काम है कि मैंने उन्हें ट्रांसलेट करना है अपने अंदाज़ों में। ये जो डेट ऑफ बर्थ आप कह रही जी, हैं, ये अंग्रेजी डेट ऑफ बर्थ है मंथ की, या इस्लामी कैलेंडर के हवाले से आपको नहीं पता नहीं, होना चाहिए? अंग्रेजी, अच्छा, अंग्रेजी में। अंग्रेजी, हाँ क्योंकि जी। इस्लामी दिनों के हवाले से भी नहीं लोग नहीं करते हैं ना। नहीं जैसे नहीं मेरी नहीं, अपनी पैदाइश हाँ। इस्लामी दिन देखिए के मुताबिक आ जाके पहुंचेगी तो वही ना, वही। अच्छा, हाँ, वो इस्लामिक भी तो ठीक वही है, पहुंचेंगे क्योंकि ना। मेरी अपनी डेट ऑफ बर्थ
اسلامی دن میرا 10 محرم ہے اور صبح سحر کے وقت میری پیدائش ہے. تو اس دن کو ڈیٹ تو گھر والوں کو پتہ ہی ہوگی. جی 16 سپٹمبر. تو میں یہی آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جو انگلش ڈیٹ آف برتھ ہوگی وہی پھر اسلامی دن بھی آ جائے گا اور اس کے حساب سے آپ اس کو کر لیں گے. ٹھیک. اچھا میم آپ کی جو فیلڈ ہے نا اس میں ایک تو بڑی بولڈ بات کی جاتی ہے اور جتنا لوگ آپ کو پسند کرتے ہیں جیسے ہم پہلے بات کر رہے تھے اتنا لوگ آپ پر تنقید بھی کرتے ہیں. کوئی جس کو ایک لفظ چلا اسلامی ٹچ دینے کی کوشش کرتا ہے. کامران یہاں میں کہنا چاہوں گی کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ایک اعزاز دیا کہ میں بینگ پاکستانی میرے پہ 3 ملکوں کی کولیبریشن سے ڈاکومنٹری بنی ہے. امریکہ, جاپان اور ٹرکی. ٹھیک ہے. اسکرپٹ باقاعدہ امریکہ سے آیا. انڈیا کی ایک جرنلسٹ اتنا وہ آپس میں سوچیں چیک کرتے تھے کہ ایک پیش گوئی کا میرے پاس ثبوت نہیں تھا. ٹھیک ہے. انہوں نے میرے پہ کالم بھی لکھا, ایک اس میں ریسٹ آف ورلڈ کے نام سے کوئی ہیں یہ, انہوں نے میرے پہ کالم بھی لکھا اور جو ہے ایک پیش گوئی کا میرے پاس ریکارڈ نہیں تھا کیونکہ وہ میری بگننگ کے دن تھے. تب سے پی ٹی وی ہوا کرتا تھا 1999 کی بات میں کہہ رہی ہوں. تو تب سے پی ٹی وی تھا. ہاں جی. تو اس وقت جو ہے میرے پاس ریکارڈ نہیں تھا اپنی پروڈکشن کا کہ میں نے یہ جو ہے نا وہ اخبار میں تو آئی, وہ اخبار بھی چھوٹا موٹا اخبار تھا لیکن وہ مجھے اس لیے مجھے اپنی بگننگ لگتی کیونکہ اس سے میں نے سیاسی پیش گوئیاں کرنی سیکھی. آپ سوچئے کہ ان کا کیا ایجنڈا تھا اس ڈاکومنٹری کا کہ ایک عورت ہو کے پاکستان جیسے شدت پسند ملک میں آپ کیسے سروائیو کیے. تو میں نے ایک ہی لائن بولی تھی کہ نو بڈی ٹو سم بڈی کی جو جرنی ہے یہ اسی کا کرم ہے, اسی کی وجہ سے کوئی بات بنی ہوئی ہے کہ میں کئی پیش گوئیاں خطرناک کر کے گھر آ جاتی تھی. مجھے سب ڈراتے تھے. میں کیا اللہ مالک ہے کیونکہ میری بھی تو انٹروگیشن ہوتی ہوگی نا کہ اس کے پاس کوئی مخبری نہیں ہے, یہ جو کرتی ہے وہ اس کے پاس اپنے علم کی بیس, میرا کہیں نہ کہیں امتحان تو لے لیا گیا ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. آپ سیاسی جماعتوں کی پیش گوئی اور اداروں کی پیش گوئی یہ تو ایک اور بات ہے. جی جی. لیکن اگر ہم اس کو مذہبی تناظر میں دیکھیں, علماء, ہمارے ہاں علماء کے بورڈز ہیں جو صرف انہی چیزوں کو مٹیریل دیکھ رہے ہیں, کانٹینٹ دیکھ رہے ہیں. اب آپ کا شعبہ, اس کے بعد آپ خاتون, پھر آپ کے پاس فیم بھی ہے, پاکستان میں بچہ آپ کو جانتا ہے. تو علماء آپ کو وہ اپروچ کرتے ہیں, وہ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ غلط کر رہی ہیں کیونکہ آپ نے حدیث کا حوالہ دیا. تو حدیث کئی قسم کی ہیں جس میں انہوں نے کہا گیا کہ آپ اس چیز پر یقین نہ کریں. اور پھر وہ جنگ نہروان کا واقعہ بھی ہے مولا علی کا کہ جب وہ ایک شخص آ گیا کہ آپ جنگ میں نہ جائیں, ستارے گردش میں ہیں, اور اس کے بعد مولا علی نے فرمایا کہ میں تمہیں بتا سکتا ہوں کہ آج ہمارے 10 شہید نہیں ہوں گے اور ان کے 10 بچیں گے نہیں. تو پھر دیکھیں ان کے پاس بھی تو علم کا دروازہ ہے. بالکل بالکل. لیکن انہوں نے اس وقت جو نجومی آیا اس کی بات کو انہوں نے ڈینائی کیا. تو میرا خیال ہے کہ ان کو جیسے ہمارے علم میں بھی اختلافات پائے جاتے ہیں, جب ہم ایک ہی پروگرام میں مختلف ایسٹرولوجر ہم بیٹھے شو کر رہے ہوتے ہیں, کوئی زبان بول رہا ہوتا ہے, کوئی زبان بول رہا ہوتا ہے, تو مطلب یہ ضروری نہیں ہوتا. علمی اختلاف جو ہے وہ تو ہوتا ہی ہے. لیکن جہاں تک آپ نے سوال کیا کہ علماء کے ساتھ میں نے کیسے ڈیل کیا ہے, آپ یقین جانیے کہ میں بھی, کیونکہ شاید میں پہلی عورت تھی پاکستان کی جو یوں زیادہ نظر میں آ گئی, تو میں نے بہت سارے فورمز پہ علماء کے ساتھ کام کیا کامران, اپنے علم کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے. بہت سارے فیمس پروگرام دنیا ٹی وی کے, دین و دانش ہو گیا, غامدی صاحب کا شو ہو گیا, پھر میں ڈاکٹر عامر لیاقت نے تو مجھے ہر فقہ کے مولوی کے ساتھ انہوں نے بٹھا دیا. انہوں نے تو مجھے بہن بنایا ہوا تھا اور وہ ہر بات کے چھوٹے میرے سے پوچھا کرتے تھے چیزوں کو.